मे रात सती फोन तो कोर बल्कि मैसेज तक दोपन मसलन कोर्स बह ज्यादा परेशान मसल बड़ अहम मसल बूझो तुम बूझवा मसल बूझवा बूझो मसल क्या। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, एक सवाल अर्ज करना था कि मैं उमूमन आपके बयान सुनता रहता हूँ जो कि ज़्यादातर मसाइल पर ही मुश्तमिल हुआ करते हैं। साल गुज़श्ता 2021 ईस्वी से पहले आपका मरकज़ी जामे मस्जिद शांगस अछबल में रमज़ानुल मुबारक में मजलिस इफ्तारी के वक्त एक बयान चल रहा था जिसमें आपने ज़कात के मसाइल को तफसील से बयान किया और आखिर में सदक़े फ़ित्र से मुतल्लिक़ बुनियादी मसाइल को भी बयान किया, पर साथ ही आपने ये भी बताया कि सदक़े फ़ित्र चाहे नकदन हो या जिन्सन दोनों तरीक़ों से अदा किया जा सकता है, बल्कि माहौल के पेश नज़र कीमत से फितराना अदा करना पसंदीदा है। जबकि कल मैं एक अहले हदीस आलिम दीन डॉक्टर मुबशर आसन वानी अल-मदनी साहिब ने एक वीडियो में ये बात फरमाई कि नकदन सदक़े फ़ित्र अदा करना नाजायज़ भी है और तौबा भी लाजिम है। अब पूछना ये था कि हमारी वादी में उमूमन कीमत से ही फितराना अदा किया जाता है और अदा किया गया है और अदा किया जाता है, तो क्या आज तक हमारा माल बर्बाद और गुनाह भी लाजिम और सदक़े फ़ित्र भी अदायगी से रह गया? बराए करम हमारे कल्बी बोझ को दूर भी फरमाए और असल सूरत हाल क्या है इसे रोशनास फरमाकर मशकूर फरमाए। नियाजमंद फिरदौस अहमद लोग तय आवा मसला समझ यह अहले हदीस आलिम, मैं उनकी तरदीद नहीं करूँगा। हर किसी आलिम पन्नी राय आसन साने डिस्ट्रिक्ट अहले हदीस आलिम बुजान डॉक्टर मुबशर आसन वानी अल्लाह ताला करिस उम्र बरकत। यमो ओत्र बयान दितमुत यमन पन ऑप्शन पेज मौजूद, बल्कि मे अम लिंक तो सूजमुत 9 मिनटन हूँ बयान। यमो तथ मे सदक़े फ़ित्र क्या मसाइल बयान कर तथ मे सो मसला यह चीज़ बयान कर ये हसा मज सदक़े फ़ित्र दिवान नकदन छुआ तुम नकदन दिवान कि तुर्ख दिवान तुम सारी दिवान, बल्कि अगर यह बयान इन ब्रो अगर वो ये अहले हदीस ये हनफी जमाती इस्लामी युस मकतब फ़िक्र मुसलमान तम सारी क्या कर नकदी कर। यमो बयान दितमुत कि नकदन सदक़े फ़ित्र कड़न नाजायज़ और यह ना अदा गसान, बल्कि तौबह कर अमुक मतलब तुम सहरी क्या कर तुम सहरी तौबह कर। यम सात तमो यह कत मे बूझ यह बयान सोरे, हालांकि इन बयान मज थोड़ा पत ब्रो गसान तजाद बयानी तह मसल यह चीज़ क्या सदक़े फ़ित्र ऐसे जिनसन कड़न कि नकदन तको। हदीस किताब मशहूर मारूफ मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा, नाव क्या मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा, यह इमाम बुखारी उस्ताद और अबू हनीफा शागिर्द, बल्कि अगर तुम दोमी लफ्जन मज वनु गोडनिच हदीस किताब यस लेखन आई मुस्नद ज़ैद आले बैतुल इश्क, दोयम हदीस किताब यस लेखन आई मुस्नद इमाम आज़म अबू हनीफा, त्रेम यस हदीस किताब लेखन आई मुअत्ता मालिक, और अम पे ूरम हदीस किताब लेखन सो मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा, यह बैरूतस में छपिमुत 22 जुल्दन कचन 22 अरबियस मज। यमो मुस्तकिल चैप्टर कोर्मुत अत किताब पेश बाबू दराहिम बिकीमत सदक़तिल फ़ित्र। 3 हदीस पाक अत मज। हदीस कत वन इलम अन्नल हदीस युतलक़ु अला कौल नबी व अला कौल सहाबी व अला कौल ताबी। हुजूरो यह फरमो यह कोर यह तिमन ब्रोट करना यह गो हदीस, सहाबियन यह फरमो यह कोर यह तमिस ब्रोट करना यह हदीस, ताबियन यह फरमो यह कोर यह तमिस ब्रोट करना यह हदीस। 9 चीजन नाव हदीस, 9 चीजन नाव हुजूरन हदीस, हदीस वन हदीस मरफू, सहाबी सदी वन हदीस मौकूफ, ताबी सदी वन हदीस मक्तू, इन 9 चीजन वन हदीस। और मुसन्नफ इब्ने अबी शैबस अंदर 3 रिवायत आई, 3 रिवायत। रिवायत हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह, यह सह ताबी यम 2 हतन सहाबा किरामन जमान लोग और तिमन निश रोटुन दीन ताबी। और इमाम बुखारी अम सद हदीस खबर कत बुखारी शरीफस मज यमो अत अंदर मसल लिखमुत किताब अंदर मुसन्नफ इब्ने अबी शैबस अंदर ला बास अन तूती अदराहिम फी सदक़तिल फ़ित्र। अत मन कहीं ते हर्ज अगर कंस इंसान सदक़े फ़ित्र पोंस दित, अत मन कह हर्ज सदक़े फ़ित्र कड़न वल अगर जिनस बजाय क्या दितुन नकद दितुन। और यह कम दौर सहाबा किराम न दौर, अगर सदक़े फ़ित्र क़ीमतन अदा कर गुनाह
اور محدثین اکس انسانس گنہ کس وجہ پہ ونان یہ ہسا فاسق فاسق سن حدیث تم قبول کران اور حدیث کس فنس مز یس خدمت امام بخاری کرم تمس خوبی تم فاسقن تو فاضرن نش حدیث انمت لیکن حسن بصری تمس استاد بخاری شریفس اندر تم سن خبر کتیا حدیث تیل گو سوال کھڑا امام بخاری فاسقس نش حدیث رٹمت پتہ چلا یہ مبشر صاحب فرمان سہ پنس علمس من تمن کم علمی اخبارس مز دویم حدیث مصنفس اندر کتاب الزکات باب ما جاء فی ایتاء درہم فی زکات الفطر حدیث نمبر 2470 حضرت بکی بن جراح بیان کرن امام قراء بیان کرن جاءنا کتاب عمر بن عبد العزیز یس حضرت عمر بن عبد العزیز خلیفہ راشد اوس یم بیان کرن کہ اس نش ووت ان سن اخ کتاب اخ صحیح ووت اخ پیغام ووت تت مز کیا فی صدقۃ الفطر صدقہ فطرس متعلق ووت اہن طرف پیغام یس وقت امیر المومنین تس وقت بڑ بار محدث تو عالم دین تس نصف صائی من کل انسان او قیمتہ نصف درہم یمو ہسا سوز کتاب ات من صدقہ فطر مسائل امت لکھنا ات من بصورت قانون تو بصورت شرع تمام مسلمان مالدارن یہ قانون لیکھمت کہ تھی کڑیو پنہ صدقہ فطر کڑیو تھی پونسے دیو تھی غریبن جنس میں دیو تھی یہ تو خیر القرون کا زمان ہے کس حدیث گئی بیاکھ روایت حضرت ہشام اچھا حضرت ابی اسامہ بیان کرن پنس استاد نش امام زہیر ابو اسحاق سبیل اس نش بیان کرن یہ بیان کر یہ تابعین ہند صحابن ہند دور انسان یہ ونان ادرکتہم وہم یؤتون فی صدقۃ رمضان الدراہم بقیمت طعام یہ کتاب اندر مے وچ صحابہ کرام پنس دورس اندر صدقہ فطر کیا کڑن پونس کڑن لہذا مبشر صوبو یہ کت بیان کرمت یا تو تمس یہ کتاب مطالعس مز اونمت ممکن وچ ضروری ما بہ دپ ہے بہت عالم دین مے آسہ دنیا پڑھمت یہ غلط ممکن یمو آسہ کتاب کم پڑھمت تر مز آئی نا یہ کت کی لیکن یتھ کتاب مز یہ کت سہ آسہ تھز لائبریری اندر کتاب موجود کیا اس ونو مبشر صوبس یہ چیز کہ تمس ات مسئلس مز تحقیق کم دویم چیز اہل حدیث عالم حافظ زبیر علی زئی اللہ پاک نس درجات بلند کینچن مسئلہ من علمی اختلاف تمو کتاب لیچمز توضیح الاحکام تک اردو پہ ناو فتاوی علمیہ تس من تمن یہ مسئلہ منقص تم پان بیان کران کہ اگر جنسن صدقہ فطر کڑو یہ زیادہ بہتر زیادہ ثواب کر لیکن ازکس ماحولس اندر نقد زیادہ پسندیدہ مثلا خیریک وتن اس ہسا دن غریبس دم امس تومل ترک ٹھیک امس غریبس آس گر تومل ترک موجود کی یقین غریب سندس معیار امس آس تومل موجود اچھا امہ آس کۄکر پوت مورمت کیا ممکن آسن مورمت آسن تیل کیا امس صدقہ فطر دن صدقہ فطر امس لیج وچت دن یہ صاحب نصاب کی ام موجود امس صدقہ فطر دن وۄنۍ اگر امس تومل ترک دمو کیا باسان یہ گژھِ رٹنہٕ خٲطرٕ تیار تو مے ضرورت چھنہ یہ دی دچن کھوڑ ایسے اتھ ڈالن یہ گژھِ چندس کن اتھ تراون اگر یہ چندس کن اتھ ترائے دائر کیا امیک مطلب غریبس تمام کھین چیزک چیز تمام موجود مگر امس کالے نیچس کوڑ زومت سمجھا یا دہ وُہر بچہ موجود امس پلو پوشاک اوٚنمُت یہ انہِ کۄکر پوٗتِس کٕنِتھ کِنہٕ نقدس انہِ لہذا تُہۍ نِیِو جِنس تہِ مگر سۭتۍ تھٲیِو تُہۍ لِفافس منٛز کیٛاہ تہِ رۄپیس 2000 تہِ تھٲیِو سمجھا ازکس ماحولس اندر نقد پونسہ بصورت صدقہ فطر کرنے زیادہ پسندیدہ تو افضل بلکہ اگر تھی بیٚیہِ تہِ کتھ بوٗزِو اتھ مسلس مزے شافی مسلک ونان کہ نقد جنسی کڑو ازکس دورس اندر تمو تہ کتاب لیچمت اس تہذ فقہ کمیٹی شافی مسلک فقہ شافیہ تر من ونکس المنہج الفقہیہ الشافعیہ تم ون تک شافی علماء بیان کران یہ ابو حنیفہ علیہ رحمۃ سن فتویٰ کہ نقدی کڑو کیا صدقہ فطر ازکس دورس من تھی پہ عمل کریں زیادہ پسندیدہ کہ ام سب غریبن ہز کیا گھان پور لہذا تھی انشاءاللہ جنس کڑان یہ کر مے ام موجود ات مسلس وضاحت تھی ما بوزو پگہ سہ ویڈیو تھی دپو نہ حظ اس آز صدقہ فطر کورمت تیل گنہی کورمت لہذا تھی گناہ کورمت یہ مولوی صبس پنہ غلطی تمس علمس اندر وسعت لہذا یہ تھی کران تھی ٹھیک کران